अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल एन टीवी उर्दू। इस चैनल में हम आपके लिए बहुत ही इंटरटेनमेंट से भरपूर वीडियोस लेकर आते हैं। अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आए तो वीडियोस को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। चलिए शुरू करते हैं वीडियो। कोरोना मेरा नाम है, चीन मेरा पहला मेजबान है, ईरान मुझसे परेशान है, इटली में मेरा तूफान है, स्पेन मेरी वजह से परेशान है, पाकिस्तान में कुछ नहीं, सिर्फ मेरा नाम बदनाम है। बाजारों में रश होने की वजह से कोरोना वायरस दम घुटने से इंतकाल कर गया। आज दिन में एक नामालूम नंबर से कॉल आई। फोन उठाया और कहा, जी जनाब। दूसरी तरफ से कोई खातून थी। बोली, जी के बच्चे सुबह नाश्ता किए बगैर क्यों चले गए ऑफिस? कितनी बार कहा है रात की लड़ाई को सुबह भूल जाया करो, लेकिन तुम्हें समझ ही नहीं आती। आज तुम आओ तो सही घर, तुम्हारी तबीयत साफ करती हूँ। तेरे बच्चों का ख्याल ना होता तो कब की तुम्हें दफा दूर कर चुकी होती। वो खातून नॉन स्टॉप बोले जा रही थी और मैं हक्का बक्का सोच रहा था कि ये मासूम औरत है कौन जो मुझे अपना मियाँ समझकर क्लास ले रही है। इधर तो मंगनी का भी दूर दूर तक कोई सीन नजर नहीं आता। वो जरा रुकी तो मैंने कहा, मोहतरमा आपने शायद रॉन्ग नंबर पे कॉल ले ली है, लेकिन मैं आपका शुक्रगुजार हूँ। 2 मिनट ही सही, मुझे शादीशुदा वाली फीलिंग्स आ गई आपकी क्लास से। कहने लगी, भाई मैं भी कोई शादीशुदा नहीं हूँ, बस दिल की तसल्ली के लिए रॉन्ग नंबर पर मर्द की आवाज सुनकर क्लास लेती हूँ। अजीब सी तस्कीन हासिल होती है। प्रैक्टिस करती हो ना, लो कर लो गल। मेरा तो जिंदगी से एतबार ही उठ गया है। आज अम्मी ने कहा हम सब अफ्तारी पर जाएंगे बाहर, और अफ्तारी के टाइम अम्मी ने बाहर सेहन में दस्तरखान लगा दिया। तुर्किश लड़कियां देखो तो सब 6-6 फुट लंबी, और यहाँ पाकिस्तानी लड़कियां खुद 4 फुट की और जुबान 10 फुट की। बादशाह ने ऐलान किया कि बीवी से डरने वाले मर्द एक लाइन में खड़े हों और बीवी से ना डरने वाले मर्द दूसरी लाइन में। बीवी से डरने वालों की एक लंबी लाइन लग गई, जबकि बीवी से ना डरने वालों में एक ही मर्द था। बादशाह ने खुश होते हुए पूछा, तो आप अपनी बीवी से नहीं डरते? आदमी बोला, पता नहीं जनाब, मुझे तो मेरी बीवी कह रही थी कि इसी लाइन में खड़े रहना वरना टांगे तोड़ दूंगी। मास्टर साहब ने 50 साल की उम्र में शादी की। एक दिन फरमाते हैं कि जब मैं 20 साल का था तो डायरी में 30 ऐसी खूबियां लिखी थी जो मेरी बीवी में होनी चाहिए। वक्त गुजरता गया लेकिन ऐसी बीवी ना मिल सकी जिसमें 30 खूबियां हों। मैंने पूछा, मास्टर साहब इसका मतलब है कि आपको 30 खूबियों वाली बीवी मिल गई है? जवाब में बोले, नहीं, मुझे हर साल एक खूबी काटनी पड़ी कि चलो ये खूबी ना भी हो तो लड़की कबूल है। काटते काटते 29 खूबियां काट दी, सिर्फ एक खूबी रह गई, औरत को। फिर जाके शादी हुई। लॉकडाउन खत्म होने के बाद ये मालूम हुआ है कि लोग गुर्बत और भूख से नहीं बल्कि खरीदारी के लिए मर रहे थे। 3 इंजीनियर एक टेढ़े मेढ़े पाइप में एक तार डालने की नाकाम कोशिश कर रहे थे। एक देहाती बूढ़ा इनको 5 दिन से देख रहा था। एक दिन बुजुर्ग ने कहा, बेटा मैं आपकी मदद कर देता हूँ। इंजीनियर बोले, हम यूईटी के टॉपर्स हैं, जब हम ये काम 5 दिन में नहीं कर सके तो आप कैसे करेंगे? देहाती बोला, मौका तो दो। इंजीनियर ने कहा, लो आप भी कोशिश कर लो। देहाती ने खेतों से एक चूहा पकड़ा, उसकी दुम पर तार बांधकर पाइप में छोड़ दिया। चूहा दूसरी तरफ से निकल आया। तब इनको एहसास हुआ कि डिग्री की कोई अहमियत नहीं जब तक दिमाग ना हो। जो बच्चे 2020 में प्रमोट हुए हैं, ये कल को इंजीनियर या डॉक्टर बन जाएं तो इनकी डिग्रियों पर साफ मेंशन किया जाए कि ये सदके में पास हुए थे। मियाँ बीवी खाना खा रहे थे। खाने के बाद शोर अचानक उठा और उसने अपनी प्लेट और गिलास धोकर रख दिए। बीवी गुस्से से नीली पीली होकर बोली, बस कर दिया ना बनी बनाई इज्जत का कबाड़ा, हम घर पर नहीं अफ्तारी की दावत में आए हैं। मैंने यूं ही बैठे बैठे हिसाब लगाया है कि
کسائی بڑی عید کا درزی ہوتا ہے اور درزی چھوٹی عید کا کسائی۔ پہلی محبت میں کامیاب ہو کر شادی کرنے والے عاشق بعد میں شکایت کرتے ہیں کہ وہ تو بیچارے ٹرائی بال پر ہی آؤٹ ہو گئے۔ خراٹے واحد ایسی موسیقی ہے جسے بجانے والا خود نہیں سن سکتا۔ آپ سب لوگوں کی پیش خدمت ہے ارطغرل غازی الیکٹرک سٹور، لاڑکانہ نزد لاہور۔ رمضان کے بابرکت مہینے میں میری اوپر والے سے دعا ہے کہ آخرت کے امتحان میں ایسے پاس فرمانا جیسے 9ویں اور 10ویں والے پاس ہوئے ہیں۔ شوہر نے بیوی کو فون کر کے کہا تھا آج کھانا مت بنانا، سیکنڈ وائف سے کھانا لے آؤں گا۔ کہنے والے کہتے ہیں کہ گھر پہنچ کر شوہر نے دروازے کی گھنٹی بجائی اور پھر جب ہوش آیا تو خود کو ICU میں پایا۔ بعد میں پتا چلا کہ سیکنڈ وائف تو ریسٹورینٹ کا نام ہے۔ مولوی کیا آپ کو یہ نکاح قبول ہے؟ میں نہیں۔ مولوی وہ کیوں؟ میں کیونکہ مجھے پتا ہے میں آج پھر خواب دیکھ رہا ہوں۔ کیا لڑکیاں بھی یہ سوچتی ہیں؟ کاش اس چینل والے کا نمبر مجھے مل جائے۔ کنجوس باپ، اگر میں تمہیں 1 روپیہ دوں تو تم کیا کرو گے؟ بیٹا اسی وقت خرچ کر دوں گا۔ باپ وہ کیوں؟ بیٹا اس لیے کہ میرے سو جانے کے بعد تو آپ وہ بھی جیب سے نکال لیں گے۔ سردار جی تیری بیوی دی موت کا سن کے بڑا افسوس ہویا، ویسے ہویا کی سی؟ دوست گولی لگی سی متھے وچ۔ سردار جی رب دا شکر ادا کر اکھ بچ گئی سی۔ ایک صاحب دوستوں کی محفل میں بڑی شوخیاں مار رہے تھے، کہنے لگے گھر میں میرا بڑا حکم چلتا ہے، کھانے کے بعد میں بیگم سے کہتا ہوں کہ گرم پانی لے آؤ تو وہ فوراً لے آتی ہے۔ کھانے کے بعد گرم پانی کس لیے؟ ایک آدمی نے پوچھا۔ وہ صاحب منہ بنا کر بولے ہمارے خیال میں مجھے برتن ٹھنڈے پانی میں دھونے چاہیے۔ ایک دوست دوسرے دوست سے یار تم اپنی بیوی سے کتنا پیار کرتے ہو، ہمیشہ اس کا ہاتھ پکڑے گھومتے رہتے ہو۔ دوست کون کم بخت پیار کی وجہ سے ہاتھ پکڑ کر گھومتا ہے؟ ہاتھ تو اس لیے پکڑتا ہوں کہ اگر چھوڑ دوں گا تو یہ شاپنگ کرنے دکان میں گھس جائے گی۔ مجھے تو یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ ارطغرل ڈرامے میں حلیمہ سلطان نے لپسٹک کہاں سے لگا لی؟ 13ویں صدی میں تو لپسٹک ایجاد ہی نہیں ہوئی تھی۔ اتنے میں چور ہو گئے ہیں کہ عید پہ نئے کپڑے لینے کا دل ہی نہیں کرتا۔ ایک شاعر بیچارہ غربت سے تنگ آ کر ڈاکو بن گیا۔ بینک میں ڈاکہ ڈالنے گیا اور بولا عرض کیا ہے تقدیر میں جو ہے ملے گا، ہینڈز اپ، کوئی اپنی جگہ سے نہیں ہلے گا۔ اپنے کچھ خواب میری آنکھوں سے نکال دو، جو کچھ بھی ہے جلدی سے اس بیگ میں ڈال دو۔ بہت کوشش کرتا ہوں تیری یاد کو بلانے کی، خبردار کوئی ہوشیاری نہ کرے پولیس کو بلانے کی۔ دل کا آنگن تیرے بن ویران پڑا ہے، جلدی کرو میرا ساتھی باہر پریشان کھڑا ہے۔ بیوی دیکھیے میں آپ کے لیے بازار سے ایک سوٹ لائی ہوں۔ شوہر حیرت سے اچھا آج تمہیں میرا خیال کیسے آیا؟ بیوی یاد کیوں نہ آتا، 3 لیڈیز سوٹ خریدنے پر بالکل مفت مل رہا تھا۔ یہ آج کل کے بچے بھلا کیا جانے کہ PTV پر یہ دیکھنے کا کیا مزہ تھا۔ گائے صوب کی جانب سے تمام اہل وطن کو عید مبارک۔ آج تک سمجھ نہیں آئی کہ اوکے کی جگہ کے اور گڈ مارننگ کی جگہ GM لکھنے والے 2 سیکنڈ بچا کر کیا کرتے ہیں، اور یہ والوں نے تو ناک میں دم کر رکھا ہے، ایسا لگتا ہے کہ بھینس سے بات کر رہے ہیں۔ جلدی وہ دن آنے والا ہے جب ہمیں عیدی مل رہی ہوگی اور ہم میسنی سی شکل بنا کر کہہ رہے ہوں گے نہیں آنٹی رہنے دیں، اس کی کیا ضرورت ہے۔ مستقبل میں کچھ لیجنڈز ایسے بھی ہوں گے جو اپنا میٹرک اور انٹر کا رزلٹ کارڈ دیکھیں گے تو بے اختیار ان کا ہاتھہ نکل جائے گا۔ جن لڑکیوں کی بڑی بڑی آنکھوں کے لوگ دیوانے ہوتے ہیں، شادی کے بعد ان کی ساس انہیں کہتی ہے ماجدے ڈیلیاں والی ویکھ دی کنجے۔
شوہر بال کٹوا کے گھر آیا اور بیوی سے بولا، دیکھو جانو، میں تم سے 10 سال چھوٹا لگتا ہوں کہ نہیں؟ فیصلہ بادی بیوی، ٹنڈ کرا لینی سی، ایسا لگتا ہے ابھی ابھی پیدا ہوئے ہو۔